अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मेरा नाम अदील अहमद है और आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे मेमोरी मैनेजमेंट यूजिंग न्यू ऑपरेटर एंड डिलीट ऑपरेटर्स। न्यू ऑपरेटर और डिलीट ऑपरेटर को डिस्कस करने से पहले हम देखते हैं कि डायनामिक मेमोरी एलोकेशन क्या होती है। तो सी प्लस प्लस जो है वो हमें इस बात की इजाज़त देती है, अलो करती है कि हम रन टाइम, जिस वक्त आपका प्रोग्राम रन कर रहा होता है उस वक्त हम उसके वेरिएबल्स को मेमोरी जो है वो एलोकेट कर सकें। तो इसको हम डायनामिक मेमोरी एलोकेशन कहते हैं, यानी कि आपने ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोग्राम मेमोरी एलोकेट करनी है। तो बाकी जो हमारी जो दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जैसे जावा है, पाइथन है, उसमें कंपाइलर जो है वो ऑटोमेटिकली डायनामिक मेमोरी एलोकेशन को मैनेज कर लेता है, लेकिन सी प्लस प्लस के अंदर हमें खुद से मैनुअली मेमोरी जो है वो असाइन करनी पड़ती है और फिर उसको रिलीज करवाना पड़ता है। तो सी प्लस प्लस के अंदर जब भी हमें मेमोरी एलोकेट करनी है या मैनुअली इसको डी एलोकेट करना है तो उसके लिए हम न्यू ऑपरेटर का इस्तेमाल करेंगे मेमोरी को एलोकेट करने के लिए, और डिलीट ऑपरेटर का इस्तेमाल करेंगे मेमोरी को डी एलोकेट करने के लिए। नेक्स्ट हम देखते हैं कि क्यों हमें डायनामिकली मेमोरी को एलोकेट करना पड़ता है, या हमें मेमोरी को मैनेजमेंट इसकी क्या ज़रूरत पेश आती है, क्यों ज़रूरत इसकी पेश आती है। जैसा कि हम जानते हैं कि अरे के अंदर हम होमोजीनियस डेटा जो है वो स्टोर करते हैं। तो अगर हमने एक अरे है जिसका साइज़ 1000 है तो हम उसके अंदर 1000 एंट्रीज नहीं करते, हम उसके अंदर 100 या 800 या 700 एंट्रीज करते हैं। तो जो 1000 की अरे हमने एट द डिक्लेरेशन ऑफ टाइम डिक्लेयर कर दिया है तो वो आप मेमोरी के अंदर 1000 सेल जो है वो ऑक्यूपाई कर लेगी, तो जो कि हमारे किसी काम के नहीं है। हमने उसमें से जस्ट 200 या 300 या 400 सेल जो है वो इस्तेमाल किए हैं। इसलिए डायनामिकली हम मेमोरी एलोकेट कर देते हैं, जितनी हमें ज़रूरत पड़े हम उतनी ही मेमोरी जो है वो मेमोरी के अंदर ऑक्यूपाई करें। तो इसके लिए हम न्यू ऑपरेटर का इस्तेमाल करेंगे जो कि हमें डायनामिकली यानी कि आपके प्रोग्राम के रन टाइम के दौरान हमें वो जितनी मेमोरी रिक्वायर्ड होगी वो हमें आपकी मेन मेमोरी से एलोकेट कर देगा। मेमोरी मैनेजमेंट के लिए कौन से ऑपरेटर इस्तेमाल होते हैं? सी लैंग्वेज के अंदर हमारे पास मैलॉक और कैलॉक फंक्शन या वो इस्तेमाल होते हैं मेमोरी को एलोकेट करने के लिए, और फ्री फंक्शन इस्तेमाल होता है मेमोरी को डी एलोकेट करने के लिए। लेकिन सी प्लस प्लस के अंदर ये दोनों तीनों फंक्शन जो है वो सपोर्टेड है। लेकिन इसके अलावा सी प्लस प्लस हमें यूजली ऑपरेटर जो है न्यू और डिलीट ऑपरेटर जो है वो प्रोवाइड करता है फॉर एलोकेशन एंड डी एलोकेशन ऑफ मेमोरी। तो पहले हम डिस्कस कर लेते हैं न्यू ऑपरेटर को। न्यू ऑपरेटर जो है ये डायनामिकली मेमोरी को एलोकेट करता है, किसी वेरिएबल को ड्यूरिंग द रन टाइम ऑफ द प्रोग्राम मेमोरी एलोकेट करता है। इसका सिंटेक्स हमारे पास एक पॉइंटर वेरिएबल को हम असाइन करेंगे, न्यू कीवर्ड लिखेंगे, उसके बाद डेटा टाइप लिखेंगे। एग्जाम्पल देखते हैं इसकी हम कि हमने एक इंटीजर टाइप का पॉइंटर डिक्लेयर किया, इंट स्टैटिक पॉइंट वार। अब हम इसको डायनामिकली मेमोरी जो है वो एलोकेट करते हैं यूजिंग द न्यू कीवर्ड। तो पॉइंट जो हमने पीछे पॉइंट डिक्लेयर किया है, पॉइंट वार को हम न्यू के ज़रिए मेमोरी जो है वो इंटीजर टाइप की मेमोरी जो है वो असाइन करेंगे, यानी ये इसके अंदर इंटीजर टाइप का डेटा जो है वो स्टोर करेगा। उसके बाद हम साइन कर सकते हैं एलोकेटेड डायनामिक मेमोरी को, वैल्यूज़ भी साइन कर सकते हैं। उसके लिए हमने स्टैटिक पॉइंट वार का जो कीवर्ड है वो यूज़ करना है, और उसको हम कोई भी वैल्यू इंटीजर टाइप की 45 जैसे हमने यहाँ पे असाइन की है तो उसको वैल्यू असाइन कर सकते हैं। तो इस एग्जांपल के अंदर हमने न्यू ऑपरेटर की मदद से इंटीजर टाइप का जो वेरिएबल को डायनामिकली मेमोरी जो एलोकेट की है। तो जब भी हम न्यू का कीवर्ड का यूज़ करेंगे तो ये हमें एड्रेस ऑफ द मेमोरी लोकेशन जो है वो रिटर्न करेगा। वो एड्रेस फिर हमने पॉइंटर टाइप के पॉइंट वार वेरिएबल के अंदर स्टोर किया। तो अगर हम अरे के लिए मेमोरी एलोकेट करवा रहे हैं फिर हमें न्यू ऑपरेटर जो है वो फर्स्ट एलिमेंट ऑफ द अरे जो है उसका एड्रेस रिटर्न करेगा मेमोरी से, उसको भी हम पॉइंटर वेरिएबल के अंदर ही स्टोर करेंगे। नेक्स्ट हम देखते हैं कि डिलीट ऑपरेटर क्या काम करता है। तो जब हमने कोई वेरिएबल डायनामिकली जिस वेरिएबल को हमने मेमोरी एलोकेट कर दिया, तो जब हमें उसकी ज़रूरत नहीं रहेगी तो हम डिलीट ऑपरेटर के ज़रिए उस डायनामिकली एलोकेट मेमोरी को डी एलोकेट कर सकते हैं। तो जैसे हम डिलीट के ज़रिए मेमोरी डी एलोकेट करेंगे तो वो मेमोरी ऑपरेटिंग सिस्टम को वापस असाइन कर दी जाएगी। इस प्रोसेस को हम कहते हैं कि ये मेमोरी डी एलोकेशन हो रही है।
ڈیلیٹ آپریٹر کا سنٹیکس ہے کہ ہم ڈیلیٹ کی ورڈ یوز کریں گے اور آگے ہم نے اسی پوائنٹر ویریبل کا نام یہاں پہ لکھنا ہے، اس کے بعد سیمی کولن لگائیں گے۔ سیم ایگزامپل کو ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ یہاں پہ ہم نے ایک پوائنٹر ویریبل ڈکلیئر کیا انٹ اسٹیرک پوائنٹ وار، اور ہم اس کو ڈائنامکلی میموری ایلوکیٹ کر رہے ہیں انٹیجر ویریبل کو پوائنٹ وار اکول ٹو نیو انٹ۔ اس کے بعد ہم اس ویریبل کو ویلیو سائن کر رہے ہیں اسٹیرک پوائنٹ وار اکول ٹو 45، اور پھر ہم اس ویلیو کو اسکرین پہ ڈسپلے کروا دیا۔ اب ہم کیونکہ اس کو آگے یوز نہیں کرنا چاہ رہے تو ہم اس ڈائنامکلی ایلوکیٹڈ ویریبل کو ڈیلیٹ کر دیں گے یوزنگ ڈیلیٹ کی ورڈ۔ تو یہاں پر ہم نے ڈیلیٹ کی ورڈ لکھا، اس کے بعد اس ویریبل کا نام لکھا اور سیمی کولن۔ اب یہ جو میموری اس نے آکوپائی کی ہوگی جس کے اندر 45 ویلیو اسٹور تھی، اب یہ اس میموری کو ڈی ایلوکیٹ کر دے گا اور واپس اس کو آپریٹنگ سسٹم کو ریٹرن کر دے گا۔ اگر یہاں ہمارے پروگرام کے اندر بہت زیادہ ہم نیو آپریٹر کے ذریعے میموری ایلوکیٹ کر لیں اور اس کو ڈیلیٹ نہ کریں تو ہمیں میموری شارٹیج کا جو ایشو ہے وہ بھی دیکھنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے جب بھی ہم ڈائنامکلی میموری ایلوکیٹ کر کے دیتے ہیں کسی ویریبل کو، تو جب ہمیں اس کی ضرورت نہیں رہتی تو ہم اس ویریبل کو ڈیلیٹ کر دیں تاکہ وہ میموری جو آکوپائڈ ہے وہ پھر آگے کہیں پہ استعمال ہو سکے۔ یہ ہم ایک کوڈنگ ایگزامپل کرتے ہیں نیو اور ڈیلیٹ آپریٹر کو یوز کرتے ہوئے۔ یہ ہماری کوڈنگ ایگزامپل ہے جس کے اندر ہم نیو اور ڈیلیٹ آپریٹر کو استعمال کریں گے۔ انٹ مین پروگرام ہمارا اسٹارٹ ہوا انٹ اسٹیرک پوائنٹ، انٹ ہم نے ایک انٹیجر ٹائپ کا پوائنٹ ڈکلیئر کیا۔ اس کے بعد فلوٹ اسٹیرک پوائنٹ فلوٹ، ہم نے ایک پوائنٹ فلوٹ کے نام سے فلوٹ ٹائپ کا پوائنٹر جو ہے وہ ڈکلیئر کیا۔ اس کے بعد ہم ان کو ڈائنامکلی میموری ایلوکیٹ کرتے ہیں یوزنگ نیو آپریٹر، پوائنٹ انٹ اکول ٹو نیو انٹ اور پوائنٹ فلوٹ اکول ٹو نیو فلوٹ۔ اس کے بعد ہم اسائن کرتے ہیں ویلیو ٹو دا میموری۔ اب ہم نے پوائنٹ اسٹیرک پوائنٹ انٹ کو ویلیو سائن کیا 45 اور اسٹیرک پوائنٹ فلوٹ کو 45.45۔ اس کے بعد سی آؤٹ کیا ہم نے ان کی ویلیوز کو اسٹیرک پوائنٹ انٹ اور اسٹیرک پوائنٹ فلوٹ۔ دین پرنٹنگ کے بعد ہم نے کیا کیا کہ دونوں کے جو ریفرنسز ہیں ہم نے جو میموری ہم نے ان کی ایلوکیٹ کی ہوئی ہے ڈائنامکلی، اس کو ہم ڈیلیٹ کر رہے ہیں یوزنگ دا ڈیلیٹ آپریٹر۔ تو ڈیلیٹ پوائنٹ انٹ سیمی کولن اور ڈیلیٹ پوائنٹ فلوٹ سیمی کولن، تو یہ جو بھی میموری ڈائنامکلی ایلوکیٹ ہوئی تھی ان دو ویریبلس کو، اس کو ہم نے ڈی ایلوکیٹ کر دیا۔ سمپل ہم اس کو کمپائل اینڈ رن کرتے ہیں تو یہ انٹیجر ویلیو اور فلوٹنگ پوائنٹ ویلیو ہمیں اسکرین کے اوپر ڈسپلے کروا دے گی۔ جی نیکسٹ ہم ایک اور ایگزامپل دیکھتے ہیں جس میں ہم نیو اور ڈیلیٹ آپریٹر کو اریز کے لیے یوز کریں گے۔ اسے بھی ہم ڈیو C++ میں رن کرتے ہیں۔ جی یہ ہماری کوڈنگ ایگزامپل ہے جس میں ہم پہلے n نمبر آف اسٹوڈنٹ لیں گے یوزر سے اور پھر ان کا GPA جو ہے وہ انٹر کروائیں گے ارے کے اندر اور پھر اس کو ایکسیس کر کے تو ڈسپلے کروا دیں گے اسکرین کے اوپر۔ ہمارے اس پروگرام میں ہم کیا کر رہے ہیں انٹ نم ایک ویریبل ہم نے ڈکلیئر کیا ہے، پھر ہم سی آؤٹ کر رہے ہیں انٹر ٹوٹل نمبر آف اسٹوڈنٹس، وہ ہم نے سی ان کر لیا نم ویریبل میں۔ پھر ہم نے ایک PTR پوائنٹر ڈکلیئر کیا ہے فلوٹ ٹائپ کا۔ اب ہم کیا کر رہے ہیں ڈائنامکلی میموری ایلوکیٹ کر رہے ہیں نام نمبر آف فلوٹس کے لیے، یعنی ارے ہم نے ڈکلیئر کیا ہے لیکن اس ارے کی ہم نے لمٹ کتنی رکھی ہے جتنی کہ ہم نے یوزر سے نمبر آف اسٹوڈنٹس لیں گے، اور اس کو ہم PTR اکول ٹو نیو آپریٹر کے ذریعے میموری ایلوکیٹ کروا رہے ہیں نیو فلوٹ نام۔ اس کے بعد سی آؤٹ کیا انٹر CGPA آف اسٹوڈنٹس اور نیچے ہم نے فار لوپ کے ذریعے جتنے بھی اسٹوڈنٹس کا CGPA یوزر انٹر کرے گا وہ ہم ارے کے اندر اسٹور کرواتے جائیں گے۔ سی آؤٹ کیا اسٹوڈنٹ i+1 یعنی اسٹوڈنٹ 1 کا CGPA کیا ہے کالم۔ اس کے بعد سی ان کر لیا اسٹیرک PTR + i، یعنی یہ اب اس ڈائنامکلی ایلوکیٹڈ میموری کے اندر اسٹور کرے گا۔ اس کے بعد جتنے بھی اسٹوڈنٹس کا CGPA ہم نے انٹر کروایا وہ ہم اب اسکرین کے اوپر ڈسپلے کروا رہے ہیں۔ سی آؤٹ کیا ڈسپلے GPA آف اسٹوڈنٹس، تو یہ بھی ہم نے فار لوپ کے ذریعے ارے کے اندر ڈیٹا جو ہے وہ وہاں سے ایکسیس کر کے ڈسپلے کرنا ہے۔ تو فار انٹ i equal to 0 i less than num ++ i۔ سی آؤٹ کیا اسٹوڈنٹس i+1 یعنی اسٹوڈنٹ 1 کا ڈیٹا جو ہے وہ اسٹیرک PTR + i، یعنی اب ارے کے اندر ہمیں جو فرسٹ
सेल के अंदर वैल्यू होगी उसको एक्सेस करेगा। जैसे I1 होगा तो नेक्स्ट सेल की वैल्यू एक्सेस करेगा। जितने भी आपने स्टूडेंट्स के GPA एंटर किए होंगे उनकी वैल्यू यहाँ से फैच करके हमें डिस्प्ले करवा देगा। तो जैसे हमने वैल्यू वहाँ से एक्सेस करके डिस्प्ले करवा ली तो हम इस रे को डिलीट कर देते हैं जो कि डायनामिकली एलोकेट हुई है। इसको मेमोरी डिलीट ब्रैकेट्स PTR, क्योंकि इस पॉइंटर PTR के अंदर हमारी जो रे है ये उसका एड्रेस जो वो होल्ड किए हुए, हमने इसको डिलीट कर दिया। हम इस प्रोग्राम को कंपाइल एंड रन करते हैं तो ये हमारे सामने प्रोग्राम एग्जीक्यूट हुआ है। एंटर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, हम 2 एंटर करते हैं। एंटर GPA ऑफ स्टूडेंट 1 का GPA एंटर करें, 3 है, स्टूडेंट 2 का GPA एंटर करें, 4 है। तो उसके बाद से जितने स्टूडेंट्स का डेटा हमने एंटर किया है अब वो उसको डिस्प्ले भी करवा रहा है कि ये स्टूडेंट 1 का आपने ये GPA एंटर किया और स्टूडेंट 2 का आपने 4 GPA जो वो एंटर किया है। तो इस तरह से हम न्यू और डिलीट ऑपरेटर को इस्तेमाल करते हुए डायनामिकली मेमोरी एलोकेट करवाते हैं और फिर इसको डिलीट कर सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो रिगार्डिंग न्यू एंड डिलीट ऑपरेटर तो आप इस वीडियो के कमेंट के अंदर अपना क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हैं। थैंक यू।